वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम जे ॿिए हिसे में पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त JUIF जो सरबराह मौलाना फज़लुर रहमान हिन वक़्त ताईं फ़ैसिलो न करे सघियो आहे त आया हू अपोज़िशन में वेंदो या हुकूमती इतिहाद सां गॾु बीहंदो। हिन वक़्तु मुख़्तलिफ़ जमातुनि पारां जेको आहे सो उहो मौलाना फज़लुर रहमान सां राब्तो जारी आहे। PTI बि मौलाना फज़लुर रहमान सां राब्ता कया आहिनि, जेके हिन वक़्तु सुन्नी इतिहाद काउंसिल आहे, ऐं गॾोगॾु गुज़िरियल ॾींहुं नवाज़ शरीफ़ बि मौलाना फज़लुर रहमान सां मुलाक़ात कई आहे ऐं खेसि दरख़्वास्त कई आहे त हू हुकूमती इतिहाद जो हिसो बणिजे ऐं हुकूमत साज़ी जे मरहले में उन्हनि जो साथ ॾे। ऐं गॾोगॾु मौलाना फज़लुर रहमान जा जेके ख़दशा आहिनि उहे अञा ताईं बरक़रार आहिनि। मौलाना फज़लुर रहमान पारां को बि हिन वक़्तु ताईं हाकारी जवाबु साम्हूं न आया आहियो। मौलाना फज़लुर रहमान छा पियो सोचे इन रवैये ते, जेके सियासी जमातूं आहिनि उन्हनि जो छा सोचणु आहे, उहे छा पियूं सोचनि मौलाना फज़लुर रहमान जे इन रवैये ते, पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। टेलीफोन लाइन ते मौजूदु आहिनि पीपल्स पार्टी जे अॻवान नाज़ बलोच साहिबा। वॾी महिरबानी नाज़ साहिबा, मां तव्हां वक़्तु ॾिनो। नाज़ बलोच साहिबा, 9 मार्च को सदारती इंतखाबात होने जा रहे हैं और सदर आसिफ अली जरदारी हुकूमती इत्तेहाद के जो है वो उम्मीदवार हैं और उनको हुकूमती इत्तेहाद ने नामजद किया हुआ है और अभी तक मौलाना फज़लुर रहमान से जो है वो मामलात तय नहीं हो पा रहे, उनके खदशात अभी तक ख़त्म नहीं होंगे। तो क्या आप पुरुमीद हैं कि मौलाना साहब आपका साथ देंगे और जो है वो हुकूमती इत्तेहाद के उम्मीदवार को वोट करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, डेफिनेटली पॉलिटिकल पार्टीज की कोशिश होती है कि जितनी ज़्यादा सियासी जमातें एक साथ एक पेज पे आ जाएं, एक प्लेटफॉर्म पे आ जाएं, उतना ज़्यादा अच्छा रहता है। और सियासत में रिकंसाइल करना और मुफाहमत करना, एक दूसरे को साथ लेके चलना, ये एक अच्छा पॉजिटिव रवैया होता है। जो सियासत में जो सियासतदान जो है सोलो फाइट की बात करते हैं या फिर आपको तनहा आइसोलेट करके रखते हैं, तो वो अकेले तनहा जो है कभी भी किसी एक पॉइंट पे अग्री अपने आप को पहुंचने में भी उनके लिए मुश्किल और दिक्कत होती है। मैं समझिए ये बड़ी पॉजिटिव पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की स्ट्रेटेजी हमेशा रही है कि हमने एक ओपन दरवाजे, ओपन रास्ते रखे हमेशा डायलॉग के। बाकी जहाँ तक बात है मौलाना साहब की, वो डेफिनेटली अपनी पार्टी से उनका जो भी फैसला होगा वो उसको देखेंगे, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही वाज़े तौर पर जो है हमारे पास नंबर्स मौजूद हैं और एक पॉजिटिविटी के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। अपना आईनी हक है इलेक्शन लड़ना और सदारती पोजीशन के लिए इलेक्शन लड़ना, ये हमारा आईनी हक है जिसको हम एक्सरसाइज करेंगे। जी अच्छा नाज़ बलोच साहिबा, आप समझती हैं कि मौलाना फज़लुर रहमान के पास जो नंबर्स हैं वो बहुत ज़रूरी हैं आपके लिए, क्योंकि नून लीग बार बार कोशिश कर रही है कि मौलाना साहब जो हैं वो उनके साथ आ जाएं, ऑन बोर्ड आ जाएं, क्योंकि कल नवाज़ शरीफ साहब ने भी मुलाकात की है और हुकूमत के साथ चलने की दावत दी है। देखिए, मैंने आपको जिस तरह पहले कहा कि ये एक पॉजिटिव अप्रोच होती है सियासी जमातों को अपने साथ मिला के आगे चलने की, क्योंकि डेफिनेटली जितनी जमातें साथ एक साथ होंगी उतना ही जो है वो स्ट्रेंथ के साथ हुकूमत आगे मूव करती है। और सियासत में खुले दरवाजे जो है ये एक बहुत ही मस्बत पैगाम है। और ऐसे में अगर मौलाना साहब जो है वो हुकूमत की तरफ हाथ बढ़ाते हैं और वो आगे आके बैठते हैं, तो ये एक अच्छी सोच होगी उनकी और ये अच्छी बात है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो हमेशा कोशिश की है मुश्किल वक्त में भी सबको साथ बिठा के चलने की और मुश्किल वक्त में भी एक बहुत बड़ा अपना रोल प्ले करने की। इस वक्त भी आप देखें कि वाज़े अक्सरियत तो हुकूमत बनाने के लिए किसी एक जमात के पास नहीं थी। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब तक किसी सियासी जमात के साथ इल्हाक न करती तो हुकूमत बनाना बहुत ही नामुमकिन सी बात थी। तो क्या पीपल्स पार्टी नाराज होकर खफा होकर बैठ जाती? नहीं, पीपल्स पार्टी ने एक बहुत ही समझदारी का मुजाहिरा किया, एक मैच्योर रवैया अपनाते हुए जो है आगे बढ़ने की सोच रखते हुए हम आगे बढ़े। तो इसी तरह मैं समझती हूँ कि मौलाना साहब भी एक सीनियर सियासतदान है और उनकी अपना एक बहुत वसी सियासी तजुर्बा है और उनकी एक अपनी डेफिनेटली कंट्रीब्यूशन सियासी हवाले से रही हैं और हम एहतराम करते हैं सियासी जमातों का। इसीलिए हम समझते हैं कि डेफिनेटली अगर वो सोच समझ के कोई पॉजिटिव फैसला करेंगे तो वो उनके लिए भी अच्छा है और डेफिनेटली जमहूरियत के लिए भी अच्छा है। अच्छा नाज़ बलोच साहिबा, आपने भी बात की कि मौलाना साहब एक सीनियर सियासतदान हैं और मुल्क की सियासत के अहम स्टेक होल्डर हैं वो, तो आप क्या समझती हैं, क्योंकि उनकी जो है वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के रहनुमाओं से भी मुलाकातें हो रही है, PTI का दावा है कि वो मौलाना साहब से उनकी जो मुलाकातें हैं वो बड़ी पॉजिटिव हो रही हैं और मौलाना साहब उनको बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स कर रहे हैं, तो आप क्या समझती हैं कि मौलाना साहब हुकूमती बेंचों की तरफ आएंगे या फिर वो रोडों वाली सियासत जो होती रही है माजी में तो वो फिर से शुरू हो जाएगी? देखिए, जहाँ तक सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की बात है वो तो डेफिनेटली सारे PTI के आज़ाद उम्मीदवार जो कैंडिडेट्स हैं उन पे मजमुआ उनका है
اور جہاں تک پی ٹی آئی کی سوچ ہے تو مجھے تو یہاں تک یاد پڑتا ہے کہ پی ٹی آئی نے تو ہر دور میں ہر جلسے میں ان کی تقریر کی ابتدا جو ہے وہ مولانا صاحب کی سیاسی جماعت کی مخالفت کرتے ہوئے وہ کرتے رہے ہمیشہ. تو آج میں حیران ہوں کہ ایک دم سے جو ہے ان کو کیسے جو ہے وہ ان کو یاد آ گیا کہ جی اس طرح سے ان کو الائنس فارمولیٹ کرنا چاہیے. اچھی بات ہے کیونکہ سیاست میں کہتے ہیں کہ کوئی مستقل دوست نہیں ہوتا, کوئی مستقل دشمن نہیں ہوتا, کیونکہ یہاں پہ ملک کا انٹرسٹ جو ہے وہ مد نظر رکھنا ضروری ہوتا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ مولانا صاحب کا ایک, جس طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ ان کا ایک بہت وسیع تجربہ ہے, وہ ایک سینئر سیاستدان ہے اور ہم ان کا احترام کرتے ہیں, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ وہ ایک بہتر فیصلہ انشاءاللہ کریں گے تو اس میں ان کی اپنی پولیٹیکل پارٹی کے لیے وہ بہتر سوچ کے کریں گے, اور ڈیفینیٹلی جمہوریت کے کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو آگے بڑھنا چاہیے. اگر گورنمنٹ کی طرف سے ان کو جو اپروچ ہو رہی ہے وہ آگے بڑھتے ہیں تو یہ خوشائند بات ہوگی. اپوزیشن میں ڈیفینیٹلی اگر بیٹھتے ہیں تو اپوزیشن کی سیاست اور حکومت ٹریجری بینچز کی پالیٹکس فرق ہوتی ہے. ٹریجری بینچز میں جب آپ بیٹھتے ہیں تو آپ پاور کوریڈورز میں ہوتے ہیں اور آپ کچھ کر دکھاتے ہیں, آپ زیادہ اسٹرینتھ کے ساتھ اپنے ڈلیور کر سکتے ہیں لوگوں کو, جو کہ ڈیفینیٹلی اپوزیشن کی اپنا ایک کردار ہوتا ہے, اپنا ایک رول ہوتا ہے. ہم خود اپوزیشن میں رہے 3.5 سال پی ٹی آئی کے دور حکومت سے, ہم نے بہت بھرپور اپوزیشن کی, لیکن ایک پروڈکٹیو اور وزاداری کی سیاست کی اور ایک رواداری کی سیاست کی, نفرت کی سیاست نہیں کی. اور اپوزیشن کے اندر بھی ہمارا ایک اپوزیشن والا کلیدی کردار تھا. اب میں سمجھتی ہوں کہ یہ تو پولیٹیکل پارٹیز کو جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب یہ سوچنے کا وقت ہے کہ ملک مشکل حالات کے اندر ہے, یہاں پہ صرف تنقید کر کے ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. ہمیں مل کر ایک ہو کر ملک کا سوچنا ہے, لارج انٹرسٹ دیکھنا ہے, قوم کا وفاد دیکھنا ہے, عام عوام کا مشکل دیکھنا ہے. اس وقت آپ کو پتہ ہے پاکستان میں مختلف جگہوں پہ آپ جا کے دیکھیں تو بلوچستان میں جو سیلابی صورتحال ہے, جو ایک نیچرل کلیمٹی آئی ہوئی ہے, وہاں پہ جو بارشوں کا ایک طویل سلسلہ ہے چلتا آ رہا, تو یہ ان چیزوں کے اوپر جو ہے ہمیں فوکس کرنا چاہیے. ہمیں ملک کی معیشت, بگڑتی ہوئی معیشت کو جو ہے بہتر ٹریک پہ لانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اور اس میں سیاسی جماعتوں کا جو آپس کی اختلاف ہے وہ جگہ اپنی جگہ ہے. ہر سیاسی جماعت پاکستان کے اندر اس وقت جو ہے وہ اپنے احتجاج کے اوپر قائم ہے کہ ہر ایک کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں ان کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے. اگر ہمیں پوچھے تو ہمیں لگتا ہے کہ کراچی میں بہت بڑے پیمانے پہ ہمیں لگتا ہے بے ضابطگیاں ہوئی ہیں. اسی طرح پنجاب کے اندر پی ایم ایل این کے بہت ساری جگہوں پہ ان کے کنسرنس ہیں, بہت سی جگہ پی ٹی آئی کے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس کے کنسرنس ہیں, کے پی کے میں بہت سارا جو ہے لوگوں کو اس کے ریزرویشنس ہیں. لیکن یہ تمام معاملات جو ہے اگر ہم اسی لڑائی میں الجھے رہیں گے تو نہ تو ہم پارلیمنٹ کو آگے بڑھا سکیں گے, نہ ہم معاشی استحکام پیدا کر سکیں گے, اور نہ ہم کوئی الیکٹورل ریفارمز پیدا کر سکیں گے جو کہ اس پارلیمنٹ کا اہم ذمہ ہے. ہم ان چیزوں سے ڈائیورٹ ہو جائیں گے. اچھا ناز بلوچ صاحب, آخر میں ہمیں بس یہ بھی بتائیے کہ کیونکہ ساری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ ساتھ مل کے ساتھ بیٹھ کر حکومت کرنا چاہ رہی ہیں اور ملک کو معاشی مشکلات سے نکالنے کی باتیں ہو رہی ہیں, سیاسی عدم استحکام ختم کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں, تو اسی جانب سے ہم نے کل دیکھا کہ جب وہ ڈپٹی اسپیکر اور اسپیکر کا انتخاب ہوا تو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ وہ اس انتخابات کو چیلنج کریں گے. کیا یہ کوئی نیا پھر سے بحران آنے والا ہے؟ کیسے چیلنج کریں گے؟ دیکھیں چیلنج تو وہ تب کرتے جب وہ خود انتخابات نہ رہتے. انہوں نے اسپیکر میں بھی اپنے کینڈیڈیٹ کو آگے عامر ڈوگر صاحب کو ان کو نامینیٹ کیا, ان کو بھی کوئی 92 کے لگ بھگ ووٹ ملے, تو وہ الیکشن خود لڑے بھی اور اس کو خود ہی چیلنج کریں گے. انہوں نے ڈپٹی اسپیکر کے عہدے کے لیے بھی اپنے کینڈیڈیٹ کو نامزد کیا اور ڈپٹی اسپیکر پہ ان کو ووٹ پڑے, ایک پہ 91 پڑے غالباً, ایک پہ 92 پڑے, جو بھی اس طرح سے آگے پیچھے یہ ووٹس ان کو پڑے, تو انہوں نے الیکشن میں حصہ تو لیا نا. یہ تو کوئی بات مناسب نہیں ہے کہ خود انتخابات میں حصہ بھی لیا اور اب جب ظاہر نمبر ان کے پاس نہیں تھا, جو کہ واضح طور پہ یہ بات سامنے تھی, ان کے پاس نمبرز پورے نہیں تھے, تو ظاہری بات ہے شکست ہونی تھی. اس پہ پھر اب آ کے کہنا کہ جی میں نہیں مانتا اور میں نہیں کھیل رہا, اور یہ جو ہے میدان چھوڑ کے بھاگ جانا اور کہنا کہ بھئی ہم اس کو چیلنج کریں گے. کس بات کو چیلنج کریں گے؟ کوئی بے ضابطگی ہوئی, انہوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے کچھ دیکھا بے ضابطگی, ان کے پولنگ ایجنٹس بیٹھے ہوئے تھے ڈائز کے دونوں طرف, پولنگ ایجنٹس ان کے تھے, صبح سے شام تک جو انتخابات کل ہوتے رہے تو وہ موجود تھے. تو یہ کس طرح کس بات کو چیلنج تو اسی وقت آن اسپاٹ ہونا چاہیے نا. اگر ان سے کوئی لگتا ہے ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے تو دیر اینڈ دیر ان کا کوئی کینڈیڈیٹ, ان کا پولنگ ایجنٹ چیلنج کر لیتا.
اس کے بعد انہوں نے بھی اسپیچ بھی کی, انہوں نے تقریریں کی, انہوں نے اوتھ سیریمنی میں حصہ لیا, موجود رہے پارلیمنٹ کے اندر. تو یہ چیلنج کرنے والی بات تو مجھے سمجھ سے باہر ہے. بہت شکریہ ناز بلوچ صاحبہ, آپ نے ہمیں پروگرام کے لیے وقت دیا. ناظرین, پیپلز پارٹی جگوان ناز بلوچ صاحبہ جی ماں ॻाल्हि ॿोल ॿुधी. हिन वक़्तु मौलाना फज़लुर रहमान जेको आहे उहो कंहिं बि पासे हिन वक़्तु फ़ैसिलो नाहे करे सघियो त आया हू अपोज़िशन में वेंदो या हुकूमत इतिहाद में वेंदो. ऐं जेके सियासी जमातूं आहिनि उहे चाहिनि पियूं त जेको आहे मौलाना फज़लुर रहमान हुकूमत साज़ी में साणनि साथ ॾिए ऐं हुकूमत जो हिसो बणिजे. इन सां गॾु प्रोग्राम जो वक़्तु पुॼाणी ते पहुतो. ॾींदा इजाज़त, अल्लाह निगहबान.